मक्का से करबला तकरीबन 1731 किलोमीटर है। ये फासला गूगल मैप के मुताबिक 18 घंटे बेज़रिया मशीनरी मतलब गाड़ी वगैरह में तय किया जा सकता है, मगर आज से 1381 साल पहले ये फासला एक मुश्किल और तकलीफ़दार रास्ता था, जिस पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफ़र 8 ज़िलहज 60 हिजरी यानी 10 सितंबर 680 ईस्वी को अपने अहल खाना के साथ तय शुरू किया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ महर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल महर वॉइस। जी जनाब, आज मैं आपसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जो सफ़र में जहाँ जहाँ आपने क़याम फरमाया, कहाँ कहाँ आपने क़याम फरमाया, उसकी वीडियो लेकर आई हूँ। बहुत ही कम लोग जानते होंगे और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। तो जनाब शुरू करते हैं इस वीडियो को। सफ़र शुरू करने के बाद तारीख़ की किताबों में 14 मुख्तलिफ़ मकामात का ज़िक्र मिलता है जहाँ इमाम ने क्या पड़ाव किया या मुख्तलिफ़ लोगों से मिले और या लोगों से खिताब किया। इस आर्टिकल में इन 14 मकामात का सरसरी ज़िक्र किया जाएगा ताकि जो लोग नहीं जानते इन्हें सफ़र और रास्ते की थोड़ी आगाही हो सके। नंबर 1 पे आता है अल-सफ़ा। ये पहला मकाम था। इमाम इस जगह पर अरब के मशहूर शायर अल-फ़ारज़दक़ से मिले और उससे कोफा के हालात पूछे। शायर बोला, कोफा वालों के दिल आपके साथ हैं और इनकी तलवारें आपके खिलाफ हैं। शायर ने इमाम को कोफा जाने से रोका, मगर इमाम अपना सफ़र शुरू कर चुके थे। नंबर 2 पे आता है ज़ात अर्क। मक्का से कोफा जाते हुए ये दूसरा मकाम है जो मक्का से तकरीबन 92 किलोमीटर पर है। इस मकाम पर इमाम अपने कज़न अब्दुल्लाह बिन जाफ़र से मिले और इस मकाम पर अब्दुल्लाह बिन जाफ़र ने अपने दोनों बेटों औन और मोहम्मद को इमाम की खिदमत में पेश किया और साथ ही इमाम को कोफा जाने से रोका, जिस पर इमाम ने जवाब दिया, मेरी मंजिल अल्लाह के हाथ में है। नंबर 3 पे आता है बतन अल रूमा। ये मकाम ज़ात अर्क से कुछ किलोमीटर आगे है। यहाँ इमाम ने केस बिन मशीर के साथ कुफा वालों को ख़त लिखा और यहाँ इमाम की मुलाकात अब्दुल्लाह बिन मती से हुई जो इराक़ से आ रहा था। अब्दुल्लाह ने इमाम को आगे जाने से रोका और बोला, कुफे वालों पर भरोसा नहीं किया जा सकता, वो अहले वफ़ा में से नहीं। मगर इमाम ने अपना सफ़र जारी रखा। नंबर 4 पे आता है ज़रूद। हिजाज़ की पहाड़ों पर ये एक छोटा सा टाउन था और यहाँ पर हिजाज़ की पहाड़ों का सिलसिला ख़त्म हो जाता है और अरब का तपता रेगिस्तान शुरू होता है। यहाँ इमाम की मुलाकात ज़ुबैर अबन अल-कीन से हुई। उसे जब पता चला कि इमाम किस मकसद के लिए जा रहे हैं तो उसने अपना तमाम सामान अपनी बीवी के हवाले किया और उससे कहा कि तुम घर जाओ, मेरी ख्वाहिश है कि मैं इमाम के साथ कत्ल हो जाऊं। नंबर 5 पे आता है ज़बाला। इस मकाम पर इमाम की मुलाकात 2 आदमियों से हुई जिनका ताल्लुक़ अरब के कबीला अस्सादी से था। उन्होंने इमाम को कोफा वालों के हाथों जनाब मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर दी। इमाम ने फरमाया, बेशक हम अल्लाह के लिए हैं और उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं और बेशक वो हमारी कुर्बानियों का हिसाब रखने वाला है। इस मकाम पर इमाम ने अपने साथ चलने वालों को बताया कि जनाब मुस्लिम और जनाब बानी को शहीद कर दिया गया है और कुफा वाले हमारी नुसरत नहीं करेंगे। इमाम ने इस मकाम पर फरमाया, जो छोड़कर जाना चाहता है वापस चला जाए। बहुत से कबाइल जो रास्ते में इमाम के साथ इस उम्मीद पर चल पड़े थे कि इन्हें माल व दौलत मिलेगी, इस मकाम पर इधर उधर बिखर गए और वापस अपने घरों को लौट गए और इमाम के साथ इनके अहल खाना समेत तकरीबन 50 लोग रह गए। नंबर 6 पे आता है बतन अल अकीक। इस मकाम पर इमाम अल अकरम कबीले के एक आदमी से मिले जिसने इमाम को आगाह किया कि कुफा में आपका कोई दोस्त नहीं। कुफा को यजीद के लश्कर ने घेरे में ले लिया है और इसके दाखिली और खारजी दरवाजे बंद कर दिए गए हैं और कुफा तशरीफ़ न लेकर जाए। यहाँ भी इमाम ने अपना सफ़र जारी रखा। नंबर 7 पे आता है सूरत। इस मकाम पर इमाम ने रात बसर की और सुबह अपने काफ़िले से कहा कि जितना पानी हो सकता है साथ ले लें। नंबर 8 पे आता है शर्फ।
اس مقام پر امام کے ساتھیوں میں سے ایک چلایا کہ اس نے ایک لشکر کو اپنی طرف آتے دیکھا ہے۔ امام فوراً قافلے کا رخ موڑ کر قریب ایک پہاڑ کے پیچھے لے گئے۔ نمبر 9 پہ آتا ہے ذوئے جسم۔ اس مقام پر امام کی ملاقات حر اور اس کے 1000 سپاہیوں سے ہوئی جو پیاسے تھے۔ امام نے سب کو پانی پلانے کا حکم دیا اور بے ذات خود بھی سب کو پانی پلایا اور جانوروں کو بھی پانی پلایا گیا۔ اس مقام پر ظہر کی نماز ادا کی گئی اور سب نے مل کر امام کی امامت میں نماز ظہر ادا کی۔ اس مقام پر امام نے حر اور اس کے فوج سے خطاب کیا اور فرمایا: او اہل کوفہ، تم لوگوں نے میرے پاس اپنے قاصد بھیجے اور مجھے خطوط لکھے کہ تم لوگوں کے پاس کوئی امام نہیں اور میں کوفہ آؤں اور تم لوگوں کو اللہ کے راستے میں اکٹھا کروں اور تم لوگ میری بیعت کر سکو۔ تم لوگوں نے لکھا کہ آپ اہل بیت ہیں اور ہمارے معاملات کو ان لوگوں کی نسبت جو ناانصافی کرتے ہیں اور غلط ہیں بہت طریقے سے حل کر سکتے ہیں، مگر اگر تم لوگوں نے اپنا ارادہ بدل لیا ہے اور منکر ہو گئے ہو اور اہل بیت کے حقوق نہیں جانتے اور اپنے وعدوں سے پھر گئے ہو تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ حر کے لشکر نے امام کو واپس نہیں جانے دیا اور انہیں گھیر کر کوفہ کے بجائے کربلا کی طرف لے گئے۔ نمبر 10 پہ آتا ہے بیضا۔ امام اگلے دن بیضا پہنچے اور اس مقام پر پھر حر کے لشکر سے خطاب کیا۔ آپ نے فرمایا: لوگو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ایسے بادشاہ کو دیکھے جو ظالم ہو، اللہ کے حرام قرار دیے کو حلال کہے، خدائی عہد و پیمان کو توڑے، سنت رسول کی مخالفت کرے اور اللہ کے بندوں پر گناہ اور زیادتی کے ساتھ حکومت کرتا ہو، تو وہ شخص اپنی زبان، اپنے فعل اور اپنے ہاتھ سے اس بادشاہ کو نہ بدلے تو اللہ کو حق پہنچتا ہے کہ ایسے شخص کو اس بادشاہ کی جگہ جہنم میں داخل کرے۔ امام نے اس مقام پر مزید فرمایا: لوگو، تمہیں معلوم نہیں کہ جن لوگوں نے شیطان کی اطاعت اختیار کی اور اللہ سے منہ پھیرا، ملک میں فساد برپا کیا، حدود شرع کا معطل کیا اور مال غنیمت کو اپنے لیے مخصص کر دیا، ایسی صورت میں مجھ سے زیادہ کس پر فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اصلاح کی کوشش کرے۔ میرے پاس تمہارے قاصد آئے اور خطوط پہنچے کہ تم نے بیعت کرنی ہے اور تم میرے مددگار بنو گے اور مجھے تنہا نہ چھوڑو گے، بس اگر تم اپنا وعدہ پورا کرو گے تو سیدھے راستے پر پہنچو گے۔ امام نے یہاں لوگوں کو اپنے حسب اور نسب کا حوالہ دیا اور فرمایا: اگر تم اپنے وعدے سے پھر جاؤ گے تو تعجب نہیں، تم اس سے پہلے میرے والد اور میرے چچا زاد بھائی مسلم کے ساتھ ایسا ہی کر چکے ہو اور عنقریب اللہ مجھے تمہاری مدد سے بے نیاز کر دے گا۔ امام کی تقریر سن کر حر نے امام سے کہا کہ اگر آپ نے جنگ کی تو آپ کو قتل کر دیا جائے گا۔ امام نے فرمایا: تم مجھے موت سے ڈراتے ہو اور کیا تمہاری شفاعت اس حد تک پہنچے گی کہ مجھے قتل کر دو گے؟ حر کے لشکر پر کوئی اثر نہ ہوا اور وہ امام کو کربلا کی طرف گھیر کر لے جاتے رہے۔ نمبر 11 پہ آتا ہے عزیب الحجرنات۔ اس مقام پر امام کی ملاقات ترما بن عدی سے ہوئی جس نے امام کو کوفے والوں کے خطرے اور ارادے سے آگاہ کیا، جسے امام پہلے ہی جانتے تھے، اور امام سے اپنے ساتھ کو آجا چلنے کی درخواست کی تاکہ امام وہاں پناہ لے سکیں۔ امام نے فرمایا: اللہ تعالیٰ تمہیں اور تمہاری قوم کو جزائے خیر دے، ہم میں اور ان لوگوں میں عہد ہو چکا ہے اور اب ہم اس عہد سے پھر نہیں سکتے۔ نمبر 12 پہ آتا ہے کسر بنی مقاتل۔ فیصلہ ہو چکا تھا کہ امام کو کوفہ نہیں جانے دیا جائے گا، چنانچہ حر کے لشکر نے کوفہ کا راستہ بدل کر امام کو گھیر کر کربلا کی طرف لے جانا شروع کیا، اور امام نے راستے میں کسر بن مقاتل رکے اور شام کے وقت میں امام نے فرمایا: بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام کی 18 سالہ بیٹے علی اکبر امام کے قریب آئے تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ انہوں نے خواب میں کسی کو کہتے سنا ہے کہ یہ لوگ انہیں قتل کرنے والے ہیں، جس پر جناب علی اکبر نے امام کو تسلی دی اور فرمایا: کیا ہم سیدھے راستے پر نہیں ہیں؟ نمبر 13 پہ آتا ہے نینوا۔
इस मकाम पर हुर को इब्न ज़ियाद का ख़त मिला जिसमें उसने लिखा था कि इमाम जहाँ हैं उन्हें वहीं रोक लो और उन्हें ऐसी जगह उतरने पर मजबूर कर दो जहाँ पानी और हरियाली न हो। हुर ने इमाम को इब्न ज़ियाद के ख़त से आगाह किया। आपने फरमाया, हम अपनी मर्जी से नैनवा में खीमाजन होंगे। जिस पर हुर ने कहा कि इब्न ज़ियाद के जासूस हर चीज़ की निगरानी कर रहे हैं, लिहाजा मैं आपको ऐसा नहीं करने दे सकता। फिर इमाम का काफिला एक मकाम पर पहुंचा तो इमाम ने पूछा, इस जगह का क्या नाम है? किसने जवाब दिया, करबला। इमाम ने फरमाया, ये कर्ब व बला की जगह है, जो ये वो जगह है जहां हमें कत्ल किया जाएगा। नंबर 14 पे आता है करबला। इमाम के हुक्म पर करबला के मैदान में खीमे गाड़ दिए गए। दरियाए फरात खेमों से कुछ मील के फासले पर था और ये 2 मुहर्रम 61 हिजरी का दिन था और ईस्वी कैलेंडर पर 3 अक्टूबर 680 की तारीख थी। इस आर्टिकल में करबला की हालात तफसीलन बयान नहीं किए जा रहे। इस आर्टिकल को मकसद इमाम के मक्का से करबला तक के सफ़र में आने वाली मनाजिल और चीदा वाक़ात का जिक्र करना था, ताकि जो लोग नहीं जानते इन्हें 1731 किलोमीटर के इमाम के इस सफ़र की थोड़ी सी आगाही हो सके। तो जनाब, इसके साथ मुझे दे इजाज़त। अल्लाह निगहबान।